बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहिद जावेद दस्तगवी। वीलॉग देखने के लिए आपका बेहद शुक्रिया। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासी तारीख में नशेब व फराज तो आते रहे हैं। कौम को अच्छे हालात का सामना भी रहा है और बुरे हालात का सामना भी रहा है, लेकिन मुल्क व कौम को इस वक्त जिन संगीन हालात का सामना है, मुल्क की तारीख उसकी मिसाल देने से कासर है। रजीम चेंज से पहले मामलात कोई ज़्यादा अच्छे नहीं थे, लेकिन रजीम चेंज के बाद एक साल के अंदर पाकिस्तान और पाकिस्तान के लोगों को जिस मुकाम पर लाकर खड़ा कर दिया गया है, उसके आगे तबाही ही तबाही है। तबाही के सिवा कुछ नहीं। 13 जमातों ने मिलकर पीडीएम बनाया और उस पीडीएम ने 3.5 साल तक पीटीआई गवर्नमेंट को चलने नहीं दिया। रोज कभी आज़ादी मार्च तो कभी महंगाई मार्च, कभी धरने तो कभी मुजाहरे। आखिरकार पीडीएम हुकूमत गिराने में कामयाब हो गई। अब होना तो ये चाहिए था कि पीटीआई के 3.5 साल में मुल्क और कौम को जो नुकसान पहुंचा, 13 जमातों की मुश्तरका हुकूमत उसका मुदावा करती, मुल्क को तामीर और तरक्की की तरफ लेकर जाती, अवाम को रिलीफ देती, खुशहाली का दौर लाती। लेकिन 13 जमातों ने मिलकर एक साल में मुल्क में वो तबाही मचाई जो गुज़श्ता 7 दहाइयों में भी नजर नहीं आई। सिर्फ एक साल में पाकिस्तान की मईशत को तबाह बर्बाद करके रख दिया। ज़र मुबादला के ज़खायर खाली हो गए, मुल्क पर अंदरूनी और बैरूनी कर्जों के बोझ में होश रुबा इजाफा हो गया। पाकिस्तानी रुपया धड़ाम से नीचे आ गया और डॉलर पूरी की पूरी मईशत को हड़प करने पर तुल गया। महंगाई का ग्राफ पाकिस्तान की तारीख में बुलंद तरीन सतह पर जा रहा है और आए रोज उसमें मुसलसल इजाफा हो रहा है। सनतें और कारखाने बंद हो गए हैं, बेरोजगारी में इजाफा हो चुका है। हुकूमत नंगी होकर आईएमएफ के आगे लेट गई है, वो फिर भी मानने को तैयार नहीं। आईएमएफ को मनाने की खातिर हुकूमत महंगाई का जो तूफान लाई, उसने करोड़ों मिडिल क्लास से ताल्लुक रखने वाले लोगों को खते गुर्बत से नीचे धकेल के रख दिया। देखे जाके बाहर कैसे कैसे लोग आटे की लाइनों में लगे हुए हैं। मुफ्त आटा लेने की जद्दोजहद में रोज हलाकतें हो रही हैं। गुज़श्ता एक साल में दहशतगर्दी का जिन न सिर्फ बोतल से बाहर आ गया, बल्कि वो पूरे मुल्क में दंदनाता फिर रहा है। आए रोज पाक फौज और सिक्योरिटी इदारों के जवान अपना खून पेश करके वतन अजीज की हिफाजत का फरीजा अंजाम दे रहे हैं और खुद मौत की आगोश में जा रहे हैं। गुज़श्ता एक साल के दौरान मामलाते रियासत एक लम्हे के लिए भी हुकूमत के काबू में नजर नहीं आए। गुज़श्ता एक साल के दौरान अगर कुछ हुआ है तो सिर्फ नैब कवानीन में तरामीम हुई हैं, जिसके जरिए हुक्मरानों ने अपने केस माफ कराए। जहां अपने मफादात पर ज़रब आई, वहां पार्लियामेंट को मोम की नाक की तरह मोड़कर अपना उल्लू सीधा करने की कोशिश की गई। जिन तरामीम में 2/3 अक्सरियत की जरूरत थी, वहां भी सादा अक्सरियत से बिल पास कराए गए। अदलिया आइन की तशरीह का फरीजा अंजाम देने की कोशिश करती है तो उस पर हमले किए जाते हैं। इससे बड़ी बदकिस्मती क्या होगी कि एक सजा याफ्ता अदालती मफरूर मुजरम लंदन में बैठकर कह रहा है कि अदालत के फलां बेंच को मानता हूं और फलां को नहीं मानता, फलां जज को मानता हूं और फलां को नहीं मानता। पंजाब और केपीके के इलेक्शन पर हुकूमत, इलेक्शन कमीशन और निगरान हुकूमतों ने मिलकर आइन की जो खिलाफ वर्जियां की हैं, अब उसे नजर आ रहा है कि ये चीजें गले पड़ जाएंगी। सुप्रीम कोर्ट का जो 3 रुकनी बेंच ये मामला सुन रहा है, उस पर हुकूमती वज़रा और पीडीएम रहनुमाओं ने खुली तनकीद की। मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान के खिलाफ रेफरेंस दायर करने की धमकियां दी गई। ऐसा माहौल बनाया गया जिससे उन पर दबाव आए कि वो इस्तीफा दे के घर चले जाएं। लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अताब बंदयाल डट गए। आइन की हिफाजत और कानून की बालादस्ती के लिए उन्होंने मुश्किल रास्ता चुना, जिस पर हुकूमत ओछे हथकंडों पर उतर आई है और अभी तक अदलिया को दबाव में लाने के लिए साजिशें रचाई जा रही हैं। मुतनाज़ा कानून साजी पर मुश्तमिल बिल कौमी असम्बली और सेनेट से पास करके सदर मुमलकत को दस्तखत के लिए भेज दिया गया है, जिस पर सदर मुमलकत अपनी कानूनी टीम से मुशावरत कर रहे हैं कि क्या सादा अक्सरियत से ये तरामीम हो सकती हैं या इसके लिए 2/3 अक्सरियत का होना जरूरी है। इस हवाले से सदर बहुत अहम रोल प्ले करने जा रहे हैं।
اس بات کا بھی کبھی امکان ہے کہ نئی قانون سازی PDM سرکار کے گلے کا پھندا بن جائے گی۔ ملک بھر کے وکلاء آئین کے تحفظ اور عدلیہ کی حفاظت کے لیے کھڑے ہو گئے ہیں۔ PTI کے چیئرمین عمران خان نے ملک گیر احتجاج کی دھمکی دے دی ہے۔ اس وقت ملک کا سیاسی بحران ناقابل یقین حد تک بگڑ چکا ہے۔ یہ سب حکومتی اتحاد کی بدنیتی، ہٹ دھرمی اور ضد کا شاخسانہ ہے۔ چیزوں کو خراب کرنے میں حکومت، خاص طور پر نون لیگ اور مولانا فضل الرحمان کا زیادہ ہاتھ ہے، جو نہ آئین کو تسلیم کر رہے ہیں اور نہ ہی قانون کی بالادستی کو مان رہے ہیں۔ انہیں خوف ہے تو صرف اس بات کا خوف ہے کہ وہ الیکشن میں جائیں گے تو شکست ان کا مقدر بنے گی، اس لیے یہ نہ اب الیکشن میں جانے کو تیار ہیں اور نہ ہی تمام اسمبلیوں کی مدت پوری ہونے کے بعد اکتوبر میں الیکشن میں جانے کو تیار ہیں۔ مولانا فضل الرحمان تو موجودہ اسمبلیوں کی مدت 1 سال بڑھانے کی باتیں کافی عرصے سے کر رہے ہیں۔ جب سے ان کے بیٹے سمیت 4 JUI کے لوگوں کو وفاقی وزارت ملی ہے، اس وقت سے موجودہ اسمبلی ان کے لیے جائز اسمبلی بن گئی ہے اور اب وہ اس کی مدت بھی بڑھانے کی باتیں کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے مولانا اسی اسمبلی کو ناجائز قرار دیتے تھے۔ ناظرین، چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال نے حکومت اور PTI کے قائدین کو بار بار کہا کہ وہ معاملہ مل بیٹھ کر حل کر لیں، ورنہ عدالت تو فیصلہ کرے گی۔ ابھی فریقین نے اس جانب کوئی پیش قدمی نہیں کی۔ سول سوسائٹی سے تعلق رکھنے والے نمائندہ شخصیات کا ایک گروپ حکومت اور PTI کو ٹیبل پر لانے کے لیے کوشاں بھی ہے، لیکن ابھی تک انہیں بھی کوئی کامیابی نہیں ملی۔ ملک کے سیاسی بحران کی وجہ سے ہر محب وطن پاکستانی پریشان ہے۔ سنجیدہ طبقات کی خواہش ہے کہ یہ بحران کسی نہ کسی صورت ختم ہو تاکہ ملک کو بھنور سے نکالا جا سکے۔ اسی سلسلے میں پاکستان کے نامور عالم دین مفتی اعظم پاکستان مفتی تقی عثمانی صاحب کی طرف سے بھی ایک پیغام آیا ہے۔ مفتی تقی عثمانی صاحب سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر انہوں نے مسلسل ٹویٹس کی ہیں اور کہا ہے کہ اگر کسی کے گھر میں لوگ آپس میں لڑ پڑیں اور گھر کو آگ لگ جائے تو کیا اس وقت یہ بحث کی جائے گی کہ آگ کس نے لگائی، یا واحد راستہ یہ ہوگا کہ سب مل کر آگ بجھائیں؟ انہوں نے یہ بھی کہا کہ موجودہ بحران کا حل صرف یہی ہے کہ تمام جماعتیں اور ادارے منافرت اور دشمنی کے بجائے سر جوڑ کر ملک کو بچائیں۔ قرآنی آیت کا حوالہ دیتے ہوئے مفتی تقی عثمانی صاحب نے کہا ہے کہ قرآن کریم فرماتا ہے کہ تمام مسلمان آپس میں بھائی ہیں، اس لیے اپنے 2 بھائیوں کے درمیان صلح کراؤ اور اللہ سے ڈرو تاکہ تمہارے ساتھ رحمت کا معاملہ کیا جائے۔ مفتی تقی عثمانی صاحب نے یہ بھی کہا کہ فوج اور عدلیہ کو یقیناً سیاست میں دخل نہیں دینا چاہیے، لیکن ایسے سنگین حالات میں جماعتوں کو ساتھ بٹھا کر غیر جانبداری سے خالص ملک کے مفاد اور قومی سلامتی کے لیے مسئلے کا حل نکالنا ان کا فرض بنتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، مفتی تقی عثمانی صاحب کا پیغام پاکستان کے 22 کروڑ عوام کے دلوں کی آواز ہے۔ ہر محب وطن پاکستانی اس وقت اس سیاسی انتشار سے نجات چاہتا ہے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال کو مفتی تقی عثمانی صاحب کے مشورے پر عمل کرتے ہوئے سیاسی بحران کے خاتمے کے لیے غیر جانبدارانہ کردار ادا کرنا چاہیے۔ سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کی مخالفت میں جس نہج پر پہنچ چکی ہیں، انہیں یہی شخصیات ڈائلاگ کی طرف لا سکتی ہیں۔ اسی کے ساتھ اگلے وی لاگ تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔